लेकिन पूरी दुनिया में जब हम पेरेंटिंग की बात करते हैं तो सबसे बड़ा इशू हमें क्या नजर आता है पूरी दुनिया के अंदर? वो है बच्चों पर चिल्लाना और बच्चों को मारना। बिल्कुल। यानी डांट और मार के क्या असरात पड़ते हैं और डांट और मार के बगैर बच्चों की तरबियत, जबरदस्त तरबियत कैसे की जाए। लेकिन आज हमारे पास एक केस स्टडी है और उससे रिलेटेड कुछ और स्टोरीज हैं जो हमसे डिस्कस करेंगे। हम ये बात करेंगे कि इसका क्या असर होता है, कब करना चाहिए, कब इंतहाई खतरनाक है और बच्चों की शख्सियत पर इसके क्या असर पड़ते हैं। मैं हूं मोहम्मद जुबैर और मेरे साथ मौजूद हैं वजीहा ज़ुबैर। जी बिल्कुल नाज़रीन, आज का बहुत हसास टॉपिक है हमारा, क्योंकि आज सुबह ही मेरे पास एक खातून की कॉल आई और उन्होंने स्पेशली मुझसे कहा कि आप लाजमी इस पे वीडियो बनाइएगा, मेरी कहानी आप बाकी लोगों तक पहुंचाएं, ताकि जो माँ ये गलती कर रही हैं और जिसकी वजह से उनके बच्चों की ज़िंदगी ख़राब हो रही है वो ना हो। इसलिए मैं उनकी कहानी आपको यहाँ सुना रही हूँ ताकि आप भी इससे सीख सकें। वो खातून बताती हैं कि बचपन से ही हमारी वालदा ने हम पे बहुत सख्ती रखी। घर में भी जब देखो रोक टोक मार पीट बहुत बुरी तरह हमारी वालदा हमें मारती थी, कहने लगी। और अगर कभी हमने बाहर कोई बदतमीज़ी कर दी, कुछ शरारत कर दी या उनकी बात नहीं सुनी, तो घर आके हमारा वो हाल करती थी कि हम फिर उनकी मौजूदगी में कोई शरारत करते ही नहीं थे। मौजूदगी में क्या, जहाँ वो नहीं भी होती थी तो हमें उनका खौफ ऐसा होता था कि हम कोई शरारत तो दूर की बात, हम किसी से कोई बात भी नहीं करते थे। तो कहने लगी ख़ानदान में हमारी वालदा की बड़ी वाह थी कि देखो क्या तरबियत करी है, माशाल्लाह 4-5 बच्चे हैं, लेकिन मजाल जो माँ को तंग करते हो, जहाँ कहाँ बैठ जाओ वहाँ बैठ गए, जहाँ कहाँ खड़े हो जाओ खड़े हो गए। कहीं जो ख़वातीन थी ख़ानदान की बड़ी बुजुर्ग, वो अपनी बहुओं को, अपनी बेटियों को हमारी माँ की मिसाल दिया करती थी, कुछ सीखो उससे। तो कहने लगी इस वजह से भी कुछ लोग हमसे दूर होना शुरू हुए, लेकिन हमारी वालदा की तो वाह हो गई, हमारा बहुत बड़ा नुकसान हो गया। हम हर वक्त डरे सहमे रहते थे, लेकिन ख़ास तौर पर मैं बड़ी औलाद थी तो मुझ पर ज़्यादा सख्तियाँ होती थी, तो मैं बहुत डरी सहमी थी। और जो बच्चे डरे सहमे होते हैं ना, उनको डराना और आसान होता है। बिल्कुल। कह नहीं कि मेरा जो खालाजाद था उसने मेरे साथ गलत किया। मैं इतनी डरी हुई, इतनी सहमी हुई थी, मैं अपने मुंह से आवाज़ भी नहीं निकाल सकी। मैंने किसी को नहीं बताया मेरे साथ क्या हुआ। फिर स्कूल में कहने लगी मेरे साथ ऐसा हुआ, लेकिन मैं नहीं बताया। कहने लगी फिर भी मेरी किस्मत शायद बहुत अच्छी थी कि मेरी शादी बहुत अच्छी जगह हो गई, लेकिन किस्मत अच्छी होने के बावजूद भी मैं आज भी उस ट्रॉमा से नहीं निकल पा रही हूँ, उस खौफ से निकल नहीं पा रही हूँ कि जो मेरी माँ ने मेरे ऊपर मुसल्लत कर दिया था। मेरी माँ ने अपनी वाह वाह के लिए कि ये कहा जाए कि इन्होंने बड़ी अच्छी तरबियत की है, बच्चे इनके कहे में हम तमाम बहन भाइयों की पर्सनैलिटी का बड़ा गर्क कर दिया है। मेरे भाई भी ऐसे ही हैं, वो किसी से बात नहीं कर सकते हैं, जब बैठते हैं तो बस निगाहें झुका के, सर झुका के खामोशी से बैठे होते हैं। हम सबकी ज़िंदगी ख़राब कर दी है उन्होंने। नाज़रीन देखें, हम अपने इमेज के चक्कर में, हुँ। अच्छा फिर हमारी नीयत अच्छी होती है, हम ये सोचते हैं कि इस तरह बच्चे बहुत अच्छे होंगे, लेकिन बच्चे अच्छे नहीं होते। हमारा ये तर्ज अमल बहुत नुकसानदेह होता है। हमारे एक दोस्त हैं, अल्लाह ने जन्नत नसीब करे, वो मीडिया में मेरे साथ हुआ करते थे। वो कहते थे कि बचपन में हमारे मेहमान आया करते थे, कज़न आया करते थे, बहुत शरारती थे, लेकिन हम सबको गुस्सा आता था। उनके माँ बाप गुस्सा ही नहीं करते थे, समझाते भी थे तो बहुत नरमी से और प्यार से समझाया करते थे। उनके वालिदैन ये कहा करते थे कि देखो बेटा, शरारत में और बदतमीजी में फ़र्क होता है। शरारतें तो काबिल माफ़ी होती हैं, बदतमीजी काबिल माफ़ी नहीं होती। और ये बात भी वो बड़ी मोहब्बत से समझाया करते थे। हुँ। हमारे माँ बाप हमें डरा के रखा करते थे, ऐसा नहीं करना, ये बदतमीजी है, ये गलती नहीं करना, तो फिर हमारी पर्सनैलिटी ख़राब हो गई। लेकिन और वो ये तीनों जो बच्चे थे जो बड़े शरीर थे, आज वो बहुत कामयाब हैं। देखिए, जब बच्चों को कॉन्फिडेंस मिलता है कि हम गलती कर सकते हैं, गलती में हमें डांट नहीं पड़ेगी, हम खेल सकते हैं, हम बातें कर सकते हैं, उनका दिल खुलता है, बिल्कुल। उनका कॉन्फिडेंस बढ़ता है, वो जिंदगी में फैसले बहुत अच्छी तरह से कर पाते हैं। अभी पिछले दिनों वजिया की 2 सिस्टर्स हमारे घर आई हुई थी, बच्चों समेत। माशाल्लाह। 1 महीने में उन्होंने 18 गिलास तोड़े। वैसे इनकी वालदा 2 दर्जन गिलास साथ लेके आई थी। उसमें से कुछ गिलास बचे हैं। लेकिन कहने का मकसद ये है कि हमें इस बात से परेशानी नहीं होती कि बच्चे कोई चीज़ तोड़ रहे हैं। हाँ, हम गाइड करते हैं कि ना टूटें, लेकिन अगर टूट गए तो क्या करें? हाइपर होने का क्या फ़ायदा? क्या बच्चे ने कोई ऐसी बात कर दी जो उसे नहीं करनी चाहिए थी? उसको तो नहीं पता ना, अभी उसकी तरबियत का फ़ेज़ चल रहा है। हम अकेले में प्यार मोहब्बत से समझा देते हैं कि बेटा ये बात ऐसे भी हो सकती थी, कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम इस तरह बात करिएगा। पास्ट में जाके हम शर्मिंदा नहीं करते,
ہم فیوچر کے لیے تیار کرتے ہیں کہ فیوچر میں کس طرح سے بات کرنی ہے. بالکل ایسے جب آپ پاس میں جاتے ہیں تو آپ ہی اس کو شرمندہ کرنا چاہتے ہیں, کوئی رزلٹ نہیں نکلتا. بالکل جب مستقبل کے بارے میں آپ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ہوں. مستقبل میں دوبارہ یہ سچویشن آئے تو ہم کیا کریں گے, تو آپ اس کی تربیت کر رہے ہوتے ہیں. تو ناظرین, کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب آپ بچوں کو بیجا ڈانٹ رہے ہوتے ہیں, غلطیوں کرنے سے روک رہے ہوتے ہیں, آپ ان کا کانفیڈنس خراب کر دیتے ہیں. دو نقصانات ہوتے ہیں, یا تو وہ سیکھیں گے انتہائی بدتمیزی, یا وہ سیکھیں گے ڈرنا, خاموش ہو جانا, اپنے شیل میں چلے جانا, ظلم اور زیادتی برداشت کرتے رہنا, تکلیفیں سہتے رہنا, اور زندگی کو تبدیل کرنے کی کوشش نہ کرنا. بالکل ایسے ہی ہے. دیکھیں ناظرین, غلطی سب کرتے ہیں اپنی زندگی میں. تمام مائیں ایسی ہی ہوتی ہیں جو کبھی نہ کبھی غصے میں آ کے بچوں پہ سختی کر جاتی ہیں, کچھ تو روزانہ کرتی ہیں. کچھ روزانہ کرتی ہیں. لیکن بچی ہے تو بہت ڈانٹے کھائی انہوں نے, مارے کھائی ہیں انہوں نے, وہ تو آپ نے بھی کھائی ہیں, پہلے کے تمام بچے کھاتے تھے شادی تقریباً. کے بعد بھی انہوں نے کھائی ہے. دیکھیں ناظرین, لیکن میں اگر اپنا یاد کروں جو میں نے اپنے بچوں میں کیا, تو مجھے ایک ہادے کا واقعہ یاد آتا ہے جو میں آج بھی یاد کرتی ہوں نا, تو مجھے لگتا ہے میں دوبارہ اس تکلیف سے ہی گزر رہی ہوں. وہ میری بہت بڑی غلطی تھی. ہادے کوئی 1.25 سال کی ہوں گی تو میں اپنی دیورانی کی بہن کے گھر گئی. اچھا, ہادیہ بڑی اچھی بچی ہیں, وہ ہمیشہ ہر جگہ بڑے اچھا رسپانس دیتی ہیں, خوش ہو کے ملتی ہیں, تو بڑی تعریف ہوتی تھی ہادیہ کی. لیکن اس دن پتہ نہیں کیا ہوا تھا ہادیہ کو کہ وہ نا بات پہ نا زبان نکال رہی تھی اپنی باہر نا. تو میری دیورانی مجھ سے کہنے لگی یہ زبان کیوں نکال رہی ہے اس طرح, بہت برا لگتا ہے بچوں کا زبان نکالنا. میں نے کہا یار پتہ نہیں آج ہی نکال رہی ہے اس طرح زبان. کہنے لگی میری بیٹی نے زبان نکالی تھی, میں نے یوں اس کے منہ کو مارا تو 12 زبانیں نکالی اس نے. میں نے کہا اچھا. اب میں نا تھوڑے پریشر میں آ گئی کہ بھائی میرا بچہ اس طرح سے کر رہا ہے تو شاید میں اچھی پیرنٹنگ نہیں کر رہی ہوں, یہ اچھی بات نہیں ہے میرے بچے کے اندر. تو ہادیہ نے جیسی زبان باہر نکالی نا, میں نے یوں کر کے اس کی زبان پہ مارا. آپ کو پتہ ہے یوں کر کے مارنے میں تکلیف کتنی ہوتی ہوگی بچے کو. وہ نا ایک دم تڑپ تڑپ کے رونے لگی. میں نے گود میں لے لیا تو میری دیورانی کہنے لگی دیکھنا ابھی زندگی بھر زبان اس طرح باہر نہیں نکالے گی. دیکھیں نا میرے دل اس وقت نا بالکل بیٹھ سا گیا. پھر جب میں کوئی غلطی کرتی ہوں مجھے پتا ہوتا ہے کہ بتاؤں گی ان کو تو مجھے بھی کہیں گے کہ تم نے غلط کیا ہے, ڈانٹیں اس گے کے بھی. بعد بھی میرے سامنے ایک دفعہ پھر اس نے زبان نکالی, اس نے زبان نکالا نہیں چھوڑی, دوبارہ جیسے زبان نکالنے لگی ہاں یہ کہنے لگی کہ نا میں نے اس طرح سے مارا تھا, میں نے کہا آئندہ نہیں مارنا. ہاں. تو میں نے ان کو بتا دیا, حالانکہ مجھے ڈر بھی لگا ڈانٹ پڑے گی, لیکن انہوں نے مجھے کہا کہ آئندہ نہیں مارنا. پھر اتنی انہوں نے مظلوم بنتی ہے نا, ڈانٹ پڑے گی, لگتا ہے ان کو ڈانٹے پڑتی ہوں گی. نہیں پتہ ہوا کیا, انہوں نے ہادے سے کہا زبان نکالو. وہ والا سین نا آج تک میری نگاہوں میں کہ یہ ہادے سے کہتے کہ ہادے زبان نکال کے دکھاؤ, اور ہادے کی آنکھوں میں آنسو تھے, اور ہادے نا شکل دیکھی تھی میری بار بار. تو میں نے کہا ہادیہ زبان تو نکالو, زبان کیسے نکالتے ہیں. تو پھر اسے نکال کے دکھائی. تو مطلب مجھے وہ تکلیف آج بھی محسوس ہوتی ہے کہ اتنی چھوٹی سی بچی تھی, تو اس کو اس طرح سے مارنا, اس کے دماغ میں وہ بات بیٹھ سکتی تھی, وہ ڈر سکتی تھی, وہ سہم سکتی تھی. لیکن الحمدللہ کہ ہم دونوں نے, خاص طور پہ انہوں نے اس چیز کو ریئلائز کیا اور مجھے سمجھایا. تو دیکھیں ہم بعض دفعہ کچھ کام ایسے کر جاتے ہیں بچوں کے ساتھ کہ وہ ساری زندگی ان کے ذہن سے نہیں نکل پاتے ہیں. تو بس خیال رکھیے, اپنے امیج کا مت سوچیے, ہوں بچے کے کانفیڈنس کا سوچیے, بالکل بچے کی خوشیوں کا سوچیے. بچے کو بدتمیز مت بنائیے, لیکن بچے کو حد سے زیادہ اوبیڈینٹ بھی مت بنائیے. بالکل شرارتیں کو قابل قبول ہیں, غلطیاں قابل قبول ہیں, بدتمیزی کو محبت سے, پیار سے, سمجھداری سے ٹھیک کرنے کی کوشش کیجیے. دیکھیے گا انشاءاللہ کہ بچوں کی پرسنالٹی بہتر ہوگی, اور وہ بعد میں بڑے ہونے کے بعد ہماری غلطیوں کے اوپر بھی اتنا سخت ری ایکشن نہیں دکھائیں گے. بالکل ایسے ہی ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کی نئی پریشانیاں ہیں, گھریلو مسائل ہیں, اپنے شریک حیات سے آپ پریشان ہیں, بچوں نے بہت تنگ کیا ہوا ہے, اور آپ ہم سے آن لائن کوچنگ کروانا چاہتے ہیں, تو ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.